जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब लोग? ठीक है, मैं भी ठीक हूँ, शुक्र है अल्लाह पाक का। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यूरोप जाना हर किसी की ख्वाहिश है, मगर जो हालात इस वक्त हमारे मुल्क के चल रहे हैं, इन हालात में यूरोप तो दूर, दुबई जाना भी लोगों का बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि वीज़े इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव हो चुके हैं कि कोई गरीब बंदा उन वीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकता। आज की कहानी एक ऐसे शख्स की है जिसने अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, हत्ता कि अपनी कीमती अशिया को बेचकर दुबई का वीज़ा हासिल किया। ये कहानी है लाहौर के रिहायशी अवैस की, जो कि दुबई में अपने हालात को बेहतर करने के लिए गया था। वो दुबई में होटल की सफाई वाला काम करता था। उसकी किस्मत चंद दिनों में बदलने वाली थी कि जर्मनी की एक लड़की जिसका नाम एंजेलिना था, वो अपनी चंद सहेलियों के हमरा दुबई विजिट करने के लिए आई और वो उसी होटल में ठहरी जहाँ पर अवैस काम करता था। अवैस ने जब उस लड़की को पहली बार देखा तो इसके दिल में एक हसरत थी कि यार मैं इस लड़की के साथ दोस्ती करूं और ये मुझे अपने साथ यूरोप लेकर चली जाए। तो इसने बड़ी कोशिश की, उसको हेलो है इस तरह के इशारे ये हर वक्त किया करता था, मगर वो इसको एक आम सफाई वाला समझकर इसको इग्नोर कर देती थी। मगर एक दिन इसकी किस्मत अच्छी थी, जो लड़का उस लड़की के कमरे की सफाई कर रहा था वो उस दिन छुट्टी पर था और इसको उसके कमरे की सफाई करने के लिए भेजा गया। इसने उस कमरे की काफ़ी अच्छी तरह सफाई की और उसकी सारी चीज़ों को बड़ी बेहतरीन तरीके से अरेंजमेंट कर दी। तो वो इस पर काफ़ी ज़्यादा मुतमईन होगी और उसने इसे टिप के तौर पर 100 यूरो दे दिए। तो ये हर बार उसके कमरे के आगे जानबूझकर सफाई किया करता था कि ये मुझे अपने कमरे में बुलाए। तो एक दिन जब ये उसके कमरे के सामने सफाई कर रहा था तो उसने इसे अपने कमरे में बुलाया। उस वक्त उसके कमरे में कोई और लड़की नहीं थी, नाश्ता कर रही थी। तो उसने कहा कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो इसने बताया कि मैं पाकिस्तान से यहाँ पर काम करने के लिए आया हूँ। तो उसने कहा मैं काफ़ी दिनों से नोटिस कर रही हूँ कि तुम मेरे कमरे के आगे पीछे घूम रहे हो। तो इसने कहा कि आप मुझे अच्छी लगती हैं और मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ दोस्ती कर लें। तो उसने कहा तुम जानते भी हो मैं कौन हूँ? तो इसने कहा नहीं मैं आपको नहीं जानता। हालांकि इसको पता था कि ये जर्मनी से आई हुई है। तो उसने कहा चलो मेरे साथ बैठ कर ना नाश्ता करो। तो इसने कहा मैं आपके साथ नाश्ता नहीं कर सकता, अगर किसी ने देख लिया तो वो मुझे जॉब से निकाल देंगे। उसने कहा कोई मसला नहीं, तुम मेरे साथ बैठो और नाश्ता करो। ये नाश्ता कर रहा था तो वो इससे सारी इन्फॉर्मेशन ले रही थी कि तुम किस शहर से ताल्लुक़ रखते हो और तुम यहाँ पर कैसे आए। इसने सब कुछ बताया कि मैं लाहौर से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं एक मिडिल क्लास घर से ताल्लुक़ रखता हूँ और मेरे हालात इतने ज़्यादा बेहतर नहीं हैं कि मैं यूरोप जा सकूँ, मुझे यूरोप जाने का बहुत ज़्यादा शौक़ है। उसने कहा यहाँ पर कितनी सैलरी है? तो इसने कहा कि मेरी यहाँ पर 1200 दिरहम सैलरी है, जो कि 300-400 यूरो बनते हैं। तो उसने कहा ये तो बहुत ज़्यादा कम है, इससे गुजारा हो जाता है? इसने कहा इससे गुजारा नहीं होता, मैंने यहाँ पर भी खर्चने होते हैं पैसे और वापस घर भी भेजने होते हैं, तो बड़े मुश्किल हालात हैं, ट्रांसपोर्ट के पैसे भी मैंने अपनी जेब से देने होते हैं। तो उसको काफ़ी ज़्यादा तरस आया कि ये लड़का बहुत ज़्यादा गरीब है। दूसरे दिन वो शॉपिंग पर जा रही थी तो उसने इसे कहा कि तुम मेरे साथ शॉपिंग पर चलो। तो इसने कहा मेरे बॉस से बात करें, अगर वो जाने देंगे तभी मैं जा सकता हूँ, नहीं तो ऐसे मैं नहीं जा सकता आपके साथ। उसने उसके कफील से बात की तो उसने कहा चले कोई बात नहीं, आप अपने साथ इसको लेकर चली जाएं। तो उसने अपनी शॉपिंग के साथ साथ इसको भी थोड़ी बहुत चीज़ें लेकर दे दी, यानी नए कपड़े, नए जूते, परफ्यूम, कुछ इस तरह की चीज़ें उसने इसको लेकर दी। तो जब ये होटल में आया तो उसकी रंगत ही चेंज थी, कपड़े नए पहने। इसको देखकर उसके सारे दोस्त पूछने लगे बाबा तुम इस तरह के हालात में कैसे, तुम्हारे पास इतना पैसा कहाँ से आया? तो इसने कहा यार मैं वो एंजेलिना नामी लड़की नहीं है, उसके साथ शॉपिंग के लिए गया हुआ था, तो ये सारी चीज़ें उसने मुझे लेकर दी हैं। उस गोरी का वीज़ा एक्सपायर हुआ तो उसने वापस जाने से पहले इसके बॉस से बात की कि मैं, अगर आपको कोई मसला ना हो, अगर आप पेपर दे दें तो मैं आपके इस एम्प्लॉय को अपने साथ ले जाऊं। आकर उस बंदे ने उसको पेपर सारे दे दिए और कोई फीस नहीं ली। वो गोरी इसको अपने साथ जर्मनी लेकर चली गई। जर्मनी में उसकी अपनी मार्केटें थीं, BMW, पोर्शे, ऑडी, लैम्बोर्गिनी, ये सारी कारें उसके घर में खड़ी हुई थी। बड़ा आलीशान बंगला था और ये उसका घर देखकर बड़ा हैरान हुआ। यार वहाँ पर ऐसे लगता था कि ये कोई आम सी गोरी है जो कहीं पर काम करती होगी। तो उसने इसके साथ शादी कर ली और ये हर वक्त उसके साथ रहता, जहाँ पर भी वो जाती गाड़ी यही ड्राइव करता था। तो एक दिन उसने कहा कि अपने घर वालों से मुझे इंट्रोड्यूस करवाओ, तुम्हारे घर में कौन कौन है?
تو اس نے کہا کہ میرے گھر میں ماں ہے، میری بھابھی ہے اور میرے بھائی کے 4 بچے ہیں۔ تو اس نے کہا ویڈیو کال کرو۔ اس نے اپنے گھر میں ویڈیو کال کی، اپنی ماں سے بات کروائی، اپنی بھابھی سے بات کروائی۔ تو اس نے جب اس کا گھر دیکھا تو اس نے کہا یہ تمہارا گھر تو کافی زیادہ خستہ حالت میں ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں اسی وجہ سے یہاں پر آیا ہوں، اگر میں چند پیسے کماؤں گا تو اپنا گھر میں بناؤں گا۔ تو اس نے کہا کہ اگر تم گھر بنوانا چاہتے ہو تو میں پیسے دیتی ہوں، تم اپنا گھر بنواؤ۔ اس نے کہا نہیں، میں آپ سے پیسے نہیں لے سکتا، میں یہاں پر کام کروں گا، میں اپنی محنت کے پیسے وہاں بھیجوں گا تو تب گھر بنے گا۔ تو اس نے کہا نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، تم اچھا سا نقشہ ڈیسائیڈ کرو، میں پیسے دیتی ہوں۔ اس نے کافی زیادہ فورس کیا، تو اس نے ایک اچھے سے نقشہ نویس سے اپنے گھر والوں کو کہا ایک نقشہ بنوائے، اور 2-3 مہینوں کے اندر وہ کوٹھی بن کر تیار ہو گئی۔ تو گوری نے کہا کہ کہیں گھومنے چلتے ہیں۔ تو اس نے کہا دبئی چلیں۔ دبئی یہ اصل میں اپنے ان دوستوں کو جلانا چاہتا تھا جن کے ساتھ یہ کبھی کام کیا کرتا تھا، تو یہ ان کو جلانے کے لیے اپنے حساب سے دبئی گیا۔ اسی ہوٹل میں یہ ٹھہرا، اور جن ٹیبلوں پر یہ کبھی صفائی کیا کرتا تھا انہی ٹیبلوں پر بیٹھ کر یہ اس گوری کے ساتھ کھانا کھا رہا تھا، اور یہ بات اس کے دوستوں کو ہضم کسی طرح بھی نہیں ہو رہی تھی۔ تو یہ واش روم گیا، ایک لڑکا اس گوری کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ آپ اس دھوکے باز کے ساتھ کیا کر رہی ہیں؟ تو اس نے کہا تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ میرے ساتھ تم یہ بات کرو، تم نے اس کو دھوکے باز کیوں بولا؟ اس نے کہا کیا آپ کو اس نے یہ بات بتائی ہے کہ اس کی شادی ہوئی ہے اور اس کے 4 بچے بھی ہیں؟ اس نے کہا اس کی کوئی شادی نہیں ہوئی اور اس کے کوئی بچے نہیں ہیں۔ تو اس نے کہا کہ یہ آپ کے ساتھ فراڈ کر رہا ہے، آپ کو یقین نہیں ہے تو آپ اسی وقت پاکستان جائیں، آپ کو سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ جب وہ واپس آیا، گوری نے کہا کھانا کھاؤ اور ابھی میں ٹکٹیں کرواتی ہوں، ہم پاکستان جا رہے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ اتنی جلدی فوراً؟ اس نے کہا مجھے پاکستان وہ کوٹھی دیکھنے کا بہت زیادہ شوق ہو رہا ہے اور ابھی ہم جائیں گے۔ تو گوری نے فوراً آن لائن ٹکٹس بک کی اور وہ فوراً پاکستان آئے۔ لاہور میں جب وہ پہنچی تو جب وہ اس گھر میں پہنچی تو وہ سارے بچے اس کو پاپا پاپا، ابو ابو یہی باتیں کر رہے تھے۔ تو اس نے کہا کہ ان کا باپ مر چکا ہے اور یہ مجھے شروع سے ہی اپنا ابو مانتے ہیں۔ تو گوری کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی، اس کو شک تھا کہ یہ مجھے دھوکہ دے رہا ہے۔ تو اس نے گھومنے کے بہانے آس پڑوس کے لوگوں سے اشاروں سے پوچھا کہ یہ لڑکی کون ہے، تو انہوں نے بتایا کہ یہ اس کی بیوی ہے اور یہ سارے اسی کے بچے ہیں۔ تو گوری کو یہ بات بہت زیادہ بری لگی، اس کو دکھ ہوا کہ میں نے اس کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، اس نے مجھے یہ بتانا تک نہیں گوارا کیا کہ اس کی شادی ہوئی ہے، یعنی اس نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ تو گوری نے کہا کہ مجھے یہ کوٹھی پسند نہیں آ رہی، میں چاہتی ہوں کہ یہی کوٹھی اسلام آباد میں بناؤ۔ اس نے کہا کہ نہیں یہ کوٹھی ٹھیک ہے، یہاں پر ہمارے رشتہ دار بھی رہتے ہیں، ہم ان کو چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ تو اس نے کہا کہ بچپن سے لے کر اب تک میں اسی گھر میں رہا ہوں، تو یہ گھر میری ماں شاید بیچنے نہ دے، مگر اس نے اپنی ماں کو کنونس کر لیا کہ اس گھر سے بہتر اسلام آباد میں گھر بن جائے گا، اگر اس نے یہ کوٹھی بنوائی ہے تو شاید اس سے بڑی کوٹھی ہم اسلام آباد میں بنائیں۔ تو اس کی ماں نے کہا چلو ٹھیک ہے، اس نے کوٹھی بیچی، پیسے گوری نے اپنے اکاؤنٹ میں سینڈ کروا لیے، اور اس نے کہا کہ تم 2 مہینوں تک یہاں رہو، ایک اچھا سا نقشہ بنواؤ اور گھر شروع کروا کے تم واپس آ جانا، پھر گھر بنتا رہے گا اور جب کمپلیٹ ہو جائے گا اور ہم دونوں پھر اسے دیکھنے کے لیے یہاں پر آئیں گے۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، گوری سارے پیسے اپنے ساتھ لے گی۔ جرمنی پہنچتے ہی اس نے اسے کال کی کہ پیپر اپلائی کرنے کی بالکل بھی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ تمہارے پیپر سارے میرے پاس ہے، پاسپورٹ میرے پاس ہے، اور تمہیں کوئی بھی پیپر نہیں ملیں گے کیونکہ تم نے مجھے دیا ہے دھوکہ۔ اگر تم مجھے سچ سچ بتا دیتے کہ تمہاری بیوی ہے، تمہارے بچے ہیں، تو میں تمہیں کچھ بھی نہ کہتی، میں تمہارے ساتھ پھر بھی شادی کر لیتی، مگر تم نے مجھے یہ بات ابھی تک نہیں بتائی، پچھلے 6-7 مہینوں سے ہم ساتھ رہ رہے ہیں، تو تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ تو اس نے بڑی منتیں کی میری بات تو سنو، اس نے کہا کوئی بات نہیں سنوں گی میں۔ تو اس کے بعد اس نے اس کا نمبر بلاک کر دیا۔ اب اس بندے کی قسمت اتنی خراب تھی کہ نہ تو یہ رہا دبئی کا، نہ رہا یہ جرمنی کا۔ دبئی کے پیپر جو اس کے پاس تھے وہ بھی گوری کے پاس گئے، جو جرمنی کے تھے وہ تو پہلے سے ہی گوری نے اپنے پاس رکھے ہوئے تھے، اور اس کے پاس جو اپنا گھر تھا وہ بھی بک گیا، اور جو اس کے پاس کوئی تھوڑی بہت جمع پونجی تھی وہی اس کے پاس تھی، اور اس جمع پونجی کو لے کر یہ ایک نارمل سے کرائے کے گھر پر رہنے لگا، اور اس کی عالیشان زندگی
फौरन फकीरों में बदल गई। दोस्तों, लोगों के साथ ऐसा भी होता है। मैं आप लोगों के साथ यही स्टोरी शेयर करना चाहता था कि कई लोगों को यूरोप रास नहीं आ पाता। तो अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरी वीडियो अपने उन दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें जो कि इसी तरह धोखा देकर गोरियों के साथ शादी करके वहाँ पर सेटल होना चाहते हैं। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव, इंटरेस्टिंग और यूनिक स्टोरीज आप लोगों तक बर वक्त पहुँचती रहें। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे दें इजाज़त, तब तक अपना रखें ख्याल। अल्लाह निगहबान। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.